बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवालनामा सुनो टीवी पर। मैं हूं बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। आज की जो एक बड़ी ख़बर है वो ये है कि शरह सूद में 3% इजाफा हो गया है और शरह सूद 17% से 20% पर कर दिया स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने। और 1999 अक्टूबर के बाद ये बुलंद तरीन सतह है शरह सूद की, यानी कि तकरीबन आप ये देख लें कि कोई 26 साल का रिकॉर्ड जो है वो तोड़ा पीडीएम की हुकूमत ने शरह सूद के हवाले से। और भी बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़े, मिसाल के तौर पे एक तो मैं कल ही जिक्र कर रहा था कि जो इन्फ्लेशन रेट है वो 50 साल का रिकॉर्ड टूटा है, तो इसमें कोई 26 साल का रिकॉर्ड टूट गया। अब मैं आपसे अर्ज करूं कि अगर आप इस रीजन के दीगर ममालिक को देखें, मिसाल के तौर पे हिंदुस्तान को देख लें, तो उनकी जो शरह सूद है वो तकरीबन 6.5 पे है। अगर आप बांग्लादेश को देख लें तो उनकी जो शरह सूद है वो तकरीबन 6% पे है। अगर आप नेपाल को देख लें तो उनकी जो शरह सूद है वो तकरीबन 8.5% पे। अगर आप श्रीलंका को देख लें तो जो आखिरी उनकी वहाँ पे स्टेटिस्टिक्स आए थे नवंबर के डिफ़ॉल्ट होने के बाद की मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो उनकी शरह सूद 14.5-15% के करीब थी। लेकिन पाकिस्तान में शरह सूद जो है वो इस वक्त 20%। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब शरह सूद बढ़ती है, क्योंकि सूदी निज़ाम है सारा, तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ती है। कोई भी बंदा जिसने इंटरेस्ट के ऊपर बैंक से पैसा उठाए, मिसाल के तौर पे कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है, वो कोई प्रोडक्ट बनाता है, वो उसकी शरह सूद बढ़ गई, उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गई, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गई, उसने बैंक को ज़्यादा पैसे देने हैं, तो अब उसने जो प्रोडक्ट अवाम को बेचना है उसकी कीमत बढ़ा देने, तो इवेंचुअली जो नजरा है वो अवाम पर गिरता है, इवेंचुअली नज़ला अवाम पर गिरता है। दूसरी आज की जो खबर है वो ये है कि डॉलर जो है उसने तकरीबन 19 रुपए की छलांग लगाई है और वो 285 से तजावुज कर गया है। मिफ्ता इस्माइल ये कह रहे हैं कि इस हुकूमत की कोई संजीदा पॉलिसी नहीं है। अब मिफ्ता इस्माइल तो इनके अपने बंदे हैं। अब मैं आपसे अर्ज करूं कि इस सारी सूरत हाल में, कल भी मैंने आपसे जिक्र किया था, बहुत सारी चीज़ें मैंने गिनवाई थी, वो शुक्रिया डार साहब करके कि ये भी महंगा हो गया, वो भी महंगा हो गया। अब इस सारी सूरत हाल में मैं पहले भी कई दफ़ा कह चुका हूं कि कोई खुदा का खौफ कर लें, जो भी इस मुल्क के स्टेक होल्डर्स हैं, कोई अवाम का सोच लें, कोई मुल्क का सोच लें, कोई रियासत का सोच लें, कोई हमारे बच्चों का सोच लें, कोई हमारे मुस्तकबिल का सोच लें। हमने सिर्फ इस सियासत में ही रहना है, इससे बाहर नहीं निकलना। ये जो सियासत है अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद से बाहर हमने नहीं निकलना। हमें जो सियासी तौर पर सूट करना है उसी के मुताबिक हमने एक नैरेटिव बिल्ड करना है, उस नैरेटिव का प्रचार करना है, अपने मुखालिफ को गंदा करना है और उसके बाद हमने आगे चलना है और इसी साइकिल को हमने बार बार दोहराना है। IMF का जो विशियस सर्कल है, हमने उससे, मैं पहले भी कह चुका हूं कि अभी तक ये जो IMF है ना जी, ये आपको कहता है बिजली महंगी करो, गैस महंगी करो, फलानी चीज महंगी करो, शरह सूद बढ़ा दो। डरे उस वक्त से कि जब ये IMF आपको बोले कि अपने डिफेंस बजट में कटौती करो, क्योंकि अगर डिफेंस बजट में कटौती करने का कहता है तो फिर आप क्या करेंगे? हम अपनी डिफेंस कैपेबिलिटी पे कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। हिंदुस्तान यहां पे बैठा हुआ है। अब हिंदुस्तान का मैं आपसे जिक्र कर रहा हूं, उनको तो पाकिस्तान का वजूद ही तस्लीम नहीं है, वो तो पाकिस्तान एक आंख नहीं उनको भाता। आप मुझे ये बताएं कि सिंतास मुआहदा जो है, जो 1960 की दहाई में हुआ था, अर्ली 60s में, बावजूद इसके कि वो सिंतास मुआहदे में जो 3 दरिया हमारे हिस्से में आए थे, इंडस, झेलम एंड चिनाब, सिंध, चिनाब और झेलम, ये 3 दरिया पाकिस्तान के हिस्से में आए थे और रावी, सतलुज और ब्यास हिंदुस्तान के हिस्से में आए थे। अब उस सिंतास मुआहदे में लिखा हुआ है कि हमारे हिस्से में जो 3 दरिया आए हैं उसका पानी हिंदुस्तान इस्तेमाल कर सकता है, उस पर बिजली घर भी बना सकता है, लेकिन पानी का रुख नहीं मोड़ सकता, रुख नहीं मोड़ सकता इस्तेमाल। लेकिन जो किशन गंगा डैम उन्होंने बनाए, जो बगलियार डैम उन्होंने बनाए, और इन दोनों डैम समेत जो 6 डैम वो दरियाए सिंध पर बना रहे हैं, जिस पे पाकिस्तान का हक है सिंतास मुआहदे के मुताबिक, वो इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी है। और अब उसमें वो इतनी ढटाई से सामने आ रहे हैं कि 25 जनवरी को भारतीय वाटर कमीशन ने पाकिस्तान को एक खत लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि सिंतास मुआहदे में तब्दीली करें। ये वो हमें कह तब्दीली करें, ये वो मुआहदा है जिसके हवाले से इंटरनेशनल कम्युनिटी कहती है कि पाकिस्तान हिंदुस्तान के माबैन जितनी भी जंगें हुई हैं ना, उन जंगों के बावजूद इस अग्रीमेंट की खिलाफ वर्जी, वायलेशन नहीं हुई, लेकिन अब वो कहते हैं तब्दीली करें। और फिर उन्होंने कहा जी कि 90 रोज में मुज़ाकरात ना करने पर यकतरफा तौर पर मुआहदा तोड़ने का इंदिया दे रहे हैं आपको, क्या मुआहदा तोड़ देंगे। पाकिस्तान ने आलमी अदालत से राब्ता किया है, 27 को आलमी अदालत पाकिस्तान ने जो दरखास्त दिया उसका भी उन्होंने बॉयकॉट कर दिया। तो इस तरह से हिंदुस्तान इस वक्त हमें ट्रीट कर रहा है। हिंदुस्तान की गहरी नजर है कि पाकिस्तान में जो इंतशार है, जो केओस है, जो इख्तलाफ है, जो नफरत है, जो पोलराइजेशन है, किसी तरीके से उसका फायदा उठाए, किसी तरीके से पाकिस्तान जो है उसको नुकसान पहुंचे। अब ये सारी बातें अपनी जगह, मैं समझता हूं कि कुछ पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं जो कि रिजॉल्व नहीं हो सकते, लेकिन कुछ तो हैं जो हो सकते हैं। कुछ मामला जिसमें रियासत इन्वॉल्व है,
वहां पर जहां पर हमारा मुस्तकबिल का सवाल पैदा हो जाता है, उनको तो आप रिजॉल्व कर सकते हैं। अब हिंदुस्तान ये कहता है बैनुल अक़वामी आर्बिट्रेशन में, मुझे पता है ये बातें बड़ी बोरिंग लग रही होंगी, मैं यहाँ पे बात करूं जी कि इमरान खान साहब ने आज ये कहा, नवाज शरीफ शहबाज शरीफ ने ये कहा, वो आवाम सुनने के लिए तैयार है। लेकिन जो हमारे बच्चों का मुस्तकबिल है, जो इस रियासत की बुनियादों को मजबूत करने की बात है, उस पर बात ही बड़ी कम होती है। अब हिंदुस्तान जो है, मैं आपसे अर्ज करूं कि इन्होंने इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में ये बोला, जब हमने कहा ना जी कि ये हमारे दरियाओं के ऊपर डैम्स बना रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी क्या फर्क पड़ता है, इनके पास तो स्टोर करने की कैपेसिटी नहीं है, ये तो 40 मिलियन एकड़ फुट पानी जो है वो समुद्र बुर्द कर देते हैं, अगर इनके पास कैपेसिटी नहीं है तो हम बना लें तो उससे क्या फर्क पड़ता है। अब वो आर्ग्यूमेंट उनका स्ट्रांग था। आपने नीलम झेलम बनाया 2018 में, 1989 समथिंग में आपने वो आइडिया जो है उसको परसीव किया, करते करते 2018 में नीलम झेलम 7 अरब डॉलर की लागत से बना है। 2018 में उसका आगाज होता है, 8 महीने से नीलम झेलम बंद है, और इस वजह से बंद है कि उसकी जो मेन टनल है उसके अंदर मेजर क्रैक्स आ गए हैं, और हर महीने 10 अरब रुपए का नुकसान है। एक साल में 120 अरब रुपए का नुकसान है, और 8 महीने से बंद है तो 80 अरब रुपए का नुकसान है, 7 अरब डॉलर। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ये इंकशाफ कर रहा है कि इसके अंदर जो किकबैक्स और कमीशंस चले वो 74 मिलियन डॉलर के हैं। 74 मिलियन डॉलर करप्शन, किकबैक्स और कमीशंस की नजर हुआ है अकॉर्डिंग टू द ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान। तो फिर टनल के अंदर क्रैक्स क्यों ना आए? ये हमारा हाल है, ये इश्यूज हैं, इनके ऊपर फोकस करें। निकल जाए खुदा का वास्ता इस बात से कि इलेक्शन अभी होगा, कल होगा, परसों होगा, होने नहीं देंगे, मौखिर करेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, उलझाएंगे। द इंटायर फोकस एंड द इंटायर एनर्जी इज बीइंग put on these issues, on these petty political issues जो आपके गिर्द रिवॉल्व करते हैं। आपकी सियासत, आपकी ताकत, आपका इक्तिदार, आपकी अथॉरिटी उसके गिर्द रिवॉल्व करते हैं। बट दिस इज नॉट व्हाट द पीपल ऑफ पाकिस्तान वांट। वी वांट सर्टेनिटी, वी वांट मेरिटोक्रेसी। हमें अपने बच्चों का मुस्तकबिल चाहिए। आप नीलम झेलम के बारे में नहीं सोच रहे, आप शाहिदा रजा के बारे में नहीं सोच रहे, पाकिस्तान की नेशनल हॉकी टीम की प्लेयर जिसने इस हद तक वो डिसअपॉइंट हुई है इस मुल्क से कि उसने ह्यूमन ट्रैफिकिंग के जरिए इटली जाने का फैसला किया और यूरोप जाने का फैसला किया, और रास्ते में उसने मौत को गले लगा लिया। 3 साल का बेटा है उसका, जो मुझे आज बताया हमारी एक कुलीग ने, यहां पे सुनो टीवी पे होती है, कि 3 साल का बेटा है उसका। 3 साल का बेटा जो कहता है कि मैं बड़ा होकर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करूं। किस मुंह से अब उसे कहें कि बेटा तू पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर? तेरी मां यहां पे नेशनल लेवल की प्लेयर थी, लेकिन इतनी मजबूर हो गई थी कि पाकिस्तान छोड़ने के लिए उसने कहा कि मैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग के जरिए, मैं नहीं उसको सपोर्ट करता उस डिसीजन को, बट जस्ट इमेजिन द काइंड ऑफ सर्कमस्टांसेस दैट वुमन वाज लिविंग इन, कि उसने फैसला किया नेशनल लेवल की प्लेयर होने के बावजूद कि मैं पाकिस्तान को छोड़ती हूं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के जरिए जाती हूं, और मौत को गले लगा लिया। इतना बड़ा रिस्क लिया जान का, 3 साल के बच्चे को छोड़ के। किस मुंह से बोले उसके बच्चे को कि बेटा तू मेहनत कर, काम कर, मां की तरह प्लेयर बन? किस मुंह से बोले? बताएं मुझे, ये सवाल है मेरा। हुक्मरानों से, हुकूमत से, स्पोर्ट्स बोर्ड से, किस मुंह से बोले आप मुझे? कोई अल्फाज है, कोई, लेकिन आपके पास होंगे अल्फाज, आई नो दैट। आपके पास अल्फाज भी होंगे, आपके पास पूरा एक स्क्रिप्ट भी मौजूद होगा, बट इनफ इज इनफ। माई रिक्वेस्ट इज दैट प्लीज, ये जो 1.5 इंच की आपकी मसाजिद आप लोगों ने सियासी बनाई हुई हैं, इसमें से बाहर निकलें, एक रियलिटी चेक लें। पिछले साल पाकिस्तान जो है उसको 40% कमी का, 40% पाकिस्तान का जो पानी है उसमें कमी का सामना हुआ है। हम दुनिया का वो चौथा बड़ा मुल्क है जो सबसे ज्यादा पानी इस्तेमाल करते हैं, और तीसरा मुल्क है जिसमें पानी की सबसे ज्यादा किल्लत है। एग्रीकल्चरल इकोनॉमी, पानी यहां पे खत्म। आप क्या करेंगे मुझे आप बताएं? पूरी दुनिया में जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनके पास जो पानी का अभी जखीरा होता है वो 40 से 90 रोज का होता है, आपके पास 3 रोज का है। आपको पता है कि हम क्या कर क्या रहे हैं? हम ये मौत के कुएं में मोटरसाइकिल चला रहे हैं अपने बच्चों को पीछे उसमें बिठा के, और उसकी कोई सीट बेल्ट भी नहीं है। ये कर रहे हैं हम इस मुल्क के साथ। तो प्लीज होश के नाखून लें। ये वक्ती इक्तदार, सियासत, मामलात, गिरफ्तारियां, इंतकामी कार्रवाइयां, फलाने को चुप करा दो, फलाने को चुप करा दो, इस तरह से इलेक्शंस को डिले कर दो, ये आपकी प्रायोरिटी। अगर आप ग्रेसफुली कुछ चीजों को हैंडल करें तो यकीन करें अवाम की नजर में इज्जत बढ़ेगी। और ये मैं सबको कह रहा हूं, सबको कह रहा हूं।
If the election is the call of the day, then let it be. Let it happen. If the majority of the people of this country want elections, then why not? It is their democratic right. पैनल का तारुफ कराता हूँ. इफ्तिखार दुरानी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से. कामरान मुर्तज़ा साहब, सेनेटर JUIF हैं, बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं, वकील भी बहुत अच्छे हैं. आबिद ज़ुबैरी साहब हमारे साथ होंगे, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन. शब्बर ज़ैदी साहब होंगे इकोनॉमी पे बात करने की. इफ़ आई मे स्टार्ट विद इफ्तिखार दुरानी साहब. इफ्तिखार दुरानी साहब, कोई हल है, कोई किसी तरीके से डेडलॉक टूट सकता है, मुझे बताइएगा. आई नो दैट बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं. मुझे पता है कि इमरान खान साहब PDM के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है, सवाए इसके कि वो कहते हैं कि अगर इलेक्शंस पे ये बात करें, वो कि अभी इलेक्शंस पे बात करने के लिए तैयार नहीं है. कोई हल है इस डेडलॉक से निकलने का, आप लोगों की आपसी लड़ाई जो है इससे निकलने का, ताकि हम जो 22 करोड़ अवाम है, हमारे जो असल इश्यूज है सर, आप लोग सब लीड कर रहे हैं ना, आप लोगों की अपनी अपनी सपोर्ट है, फॉलोइंग है. कोई हल है कि इकट्ठे बैठ के इस डेडलॉक से निकला जा सके? इफ्तिखार दुरानी साहब. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं बैरिस्टर साहब आपको अप्रिशिएट करता हूं. बड़ा आपने पर्टिनेंट पॉइंट्स हैं और मुझे उम्मीद है कि इसी तरह के ही आपके टॉक शो होने चाहिए जिसमें सीरियस नेशनल इश्यूज डिस्कस हों. लाइक वाटर का इशू है, ये बड़ा सीरियस है. फिर इन्फ्लेशन है जो कि 75 साल तारीख में सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशन है. और ये ऐसी चीज़ थी जो कि इमरान खान साहब ने बताया था, मुतनब्बे किया उस वक्त आर्मी चीफ को. उन्होंने बताया कि ये इकॉनमी टेलस्पिन में चली जाएगी, इस वक्त पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं है. लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुल्क में रजीम चेंज हुआ, ये आए, हमारे पे मुसल्लत हुए और आज जो है ये सब आपने गुफ्तगू की, एक मुहिब्बत पाकिस्तानी हर एक की ये बात है जो आप फरमा रहे हैं. और इसी तरह ही इस्तिराब पाया जाता है पूरे मुल्क में, और हम उसको बजा तौर पे इस्तिराब होना भी चाहिए कि पाकिस्तान एक बड़े मुश्किल सूरत हाल से दो चार है. और इस वक्त जो लोगों की उम्मीदें हैं, जो भी आपने किस्सा सुनाया हमारी हॉकी प्लेयर का, सबसे बड़ी चीज़ किसी भी कौम की ज़िंदगी में उम्मीद होती है जी. और मेरा ख्याल है कि बैरिस्टर साहब, वो वक्त आ गया है जहाँ पे लोग नाउम्मीद होना शुरू हो गए हैं. इस मुल्क में उम्मीद का नाम एक ही शख्स है, उसका नाम है इमरान खान. हमने 75 साल में एक ही ब्रांड क्रिएट किया है जो कि इंटरनेशनली नोन है फॉर इज रिप्यूट और सोशल वर्क के लिए और पॉलिटिक्स के लिए. और वो इमरान खान, वो जब गया उसने बात जाते ही कही थी, जाते हुए जब रजीम चेंज हुआ उसने कहा जी इलेक्शन अनाउंस कर दें. इस मुल्क का जो हल है वो इलेक्शंस में है. जो आपने ये फरमाया कि एक जमहूरी मुल्क में एक चीज़ जो सबसे ज़रूरी होती है वो इलेक्शन होता है. लेकिन 13 जमातें मिल के उन्होंने एक ही काम किया कि एक काम नहीं करना, वो इलेक्शन है, बाकी जो मर्जी करा लें. आप लोगों के ऊपर बगावत के मुकदमे करने हैं, दहशतगर्दी के मुकदमे करने हैं, कातलाना हमले कर देने हैं, लोगों को कत्ल कराने का आपने मंसूबे बना के उनको मरवाने का प्लान कर दिया. लेकिन एक काम नहीं किया जो कि जमहूरी मुल्क में होना चाहिए, इलेक्शन. आज जो है हम हर गुफ्तगू करने के लिए तैयार हैं सिवाय इस चीज़ के कि आप इलेक्शन डेट दे दें. आप इलेक्शन डेट दे दें, हम आपके साथ गुफ्तगू करने के तैयार हैं. और ये 10 अप्रैल से कंसिस्टेंट स्टांस है हमारा बैरिस्टर साहब. ये हम अभी नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं कि इलेक्शन डेट अनाउंस करें, उसके बाद आपसे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे हर तरह की गुफ्तगू हो जाएगी जो आप कहना चाह रहे हैं. लेकिन इनका मकसद क्या था बैरिस्टर साहब? इनका मकसद एक ही था, वो था 1100 अरब रुपए जो उन्होंने चोरी किए हैं. पहले मुशर्रफ साहब से NRO लिया, फिर उसके बाद अभी NRO ले लिया उन्होंने. इनका कहीं पे कोई ख्याल नहीं है. अभी मुझे बताएं, जो ये आपने बताए डैम जो बताए, ये आए इमरान खान ने बनाए या इमरान खान वो शख्स था जिसने 22 IMF प्रोग्राम किए हुए थे? इन्होंने बड़ी खूबसूरती से सियासी तारीख जो है वो 2018 से शुरू कर रहे हैं. आप 2018 से पहले की गुफ्तगू नहीं कर रहे हैं. अभी जो आपने डैमो की बात की, बैरिस्टर साहब एक फुल टाइम MP1 ऑफिसर जो है प्लानिंग कमीशन में मेंबर वाटर होता है, वो इस मुल्क के लिए सोचता है. इन तमाम वजारतों में थिंकिंग मैकेनिज्म में ये एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है, थिंकिंग मशीन प्लानिंग कमीशन है. अपार्ट फ्रॉम इदारा हमारा जो सोच रहा होता है डिफेंस पर्पज से, जो MO सोच रहा होता है, मिलिट्री ऑपरेशन डायरेक्टरेट, यहाँ भी इंजीनियर सोच रहे होते हैं. ये एक डायरेक्टरेट, एक बंदा फुल फ्लेज बैठा हुआ है प्लानिंग कमीशन में जिसने ये सोचना है. और आप सिग्नेटरी हैं इंटरनेशनल कन्वेंशन के. मैंने 2008 में ना नेशनल कैपेसिटी सेल्फ असेसमेंट की थी 3 रियो कन्वेंशन की, क्लाइमेट चेंज, डेजर्टिफिकेशन की और बायोडाइवर्सिटी की.
92% ऑफ वाटर देन इन 2008 आपका फ्रेश वाटर सी में जा रहा था। ये बिल्कुल आपने बात ठीक की, स्टोरेज कैपेसिटी नहीं है हमारी। लेकिन आया ये इमरान खान का कसूर था। ये बिजली घर जो नए महंगे खरीदी हैं, ये इमरान खान का कसूर था। ये जो आपने वापडा एक्ट सस्पेंड करके IPPs लेके आए, यहाँ पे जो आप देखें जी, इस मुल्क का सूरत हाल देखें, इतनी अक्लमंद लोग हैं कि इन्होंने परचेज किए पावर प्लांट जो कोयले से चलते हैं, साहिवाल में लगाए हैं। वो इम्पोर्टेड कोयला है, आएगा कराची, बाहर से आएगा, कराची आएगा, फिर कराची से साहिवाल आएगा, फिर आप बिजली प्रोड्यूस करेंगे। ये सारे बिजली के मंसूबे, ये जो टर्मिनल लगे हैं, ये हमसे पहले लगे हुए हैं। आप 22 प्रोग्राम डिस्कस ही नहीं कर रहे पाकिस्तान के, आप 2018 से कर रहे। इमरान खान ने कर दिया जी। इमरान खान बेचारे ने तो आके कोविड देखा, टिड्डी दल देखा, इंडिया का हमला देखा, लेकिन जाते हुए 6% ग्रोथ देखे गया। और हम कह रहे हैं इलेक्शन करवा लें, लेकिन आप जाती मफाद से आगे निकल ही नहीं रहे हैं लोग। हम कितना कहें, फैटा पे गुफ्तगू हम करते हैं, वो कहते हैं जी अदारों दे दो। जिधर हम जाते हैं बैरिस्टर साहब, अभी मुझे बताएं कि आईन, ये दो माशाल्लाह बहुत तजर्बेकार लोग आपके साथ हैं, लॉ समझते हैं और एक इकोनॉमी बहुत अच्छा समझते हैं। आईन में लिखा हुआ 90 डेज इलेक्शन। मुझे बताएं कि क्यों इस तरह फैलाया हुआ पाकिस्तान में? मतलब कि क्या अवाम नहीं चाहती कि 2 सूबों में इलेक्शन हो जाए? अवाम चाहती है। लोग जेलों को जाने के लिए तैयार हो गए हैं कि जी करें। इस वक्त बैरिस्टर साहब, इस्लामाबाद के चौकों में 50-50 लोग भीख मांग रहे हैं। ये पहले नहीं था, अब भी होना शुरू हो गया। लेकिन आते साथ इन्होंने क्या किया? प्रायोरिटी क्या थी? लंगर खाने इन्होंने बंद कर दिए, पढ़ाए गए इन्होंने बंद कर दिया, सेहत कार्ड इन्होंने बंद कर दिया जो गरीब के लिए था। लेकिन अपने दौरे बंद नहीं किए। जहाज भर भर किए जाते हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का कहते हैं ऑस्टेरिटी, इन्होंने पैसे और मांग लिए। इधर से टीवी पे आके झूठ बोलते हैं कि जी गलत बयानी कर रहे हैं, ऑस्टेरिटी शुरू हो गई है। मरियम नवाज ने करोड़ों रुपए खर्च दिए सिर्फ एक विजिट जाने के लिए सरगोदा। वो पूरा का पूरा जिमखाना रेनोवेट हो गया, वहां पे टीवी लग गए, 18 गाड़ियों के प्रोटोकॉल से फिर रहे, और टीवी पे आके कहते हैं कि जी हम आके ऑस्टेरिटी करते हैं। यहाँ पे अवाम बेवकूफ नहीं है बैरिस्टर साहब। इस वक्त पाकिस्तान एक सीरियस लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की तरफ जा रही है। हम कमिटेड हैं, हम इलेक्शन के लिए कमिटेड है। ये कमिट हो जाए और यही एक वाहिद रास्ता है जो आगे इंशाल्लाह हमें आगे लेके जाए। ठीक है, मैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब की तरफ जाऊंगा। सेनेटर साहब, शुक्रिया मैं ज्वाइन करने के लिए। सेनेटर साहब, आपका ज़ाती तौर पे मुझे बड़ा एहतराम है, प्रोफेशन में भी आप हमारे सीनियर हैं। मैंने आपको अदालतों में बहस करते हुए भी सुना है, JUIF से आपका ताल्लुक़ है, आपकी अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशन है। लेकिन सर, इस वक्त मैं आपसे ऑनेस्टली बात करूं, इन्होंने अपना दुरानी साहब ने जो बातें की उसमें कुछ बातें यकीनन आपको चुभी होंगी, आई डू अंडरस्टैंड दैट, बट राइट नाउ मेरा जो माइंड सेट है ना, मुझे कोई बात भी नहीं चुभी। अच्छा बैरिस्टर साहब, मैं एक मिनट आपकी बात, जी फरमाएं। हम मुझे कोई बात भी नहीं चुभी। फरमाएं। चुभती मुझे सिर्फ एक बात है, जब हम कहीं पे भी बात कर रहे होते हैं तो हम चुभती हमको सिर्फ एक बात है कि हम दूसरे को वो झूठा कर रहे होते हैं और अपने आप को सच्चा कर रहे होते हैं। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की डायरेक्शन जो है 75 सालों में कभी भी दुरुस्त नहीं रही है। उसमें इमरान खान का दौर हो, ये आज का दौर हो, या इमरान से पहले का दौर हो, ये तमाम की तमाम जो है ना वो हम सारा झूठ बोल रहे होते हैं। और उस झूठ में हमने सिर्फ जो है ना वो सच ये बोलना होता है कि दूसरे के बारे में, और इसके अलावा जो है ना वो जब हमारी अपनी बात होती है तो हम जो है ना वो बिल्कुल अभी काबे से निकल के आए होते हैं और बिल्कुल सच्चे हुए होते हैं। ये कोई नहीं बताएगा आपको कि जो है ना वो इमरान गवर्नमेंट में जो है ना वो कर्जे दुगने हो गए थे। इमरान गवर्नमेंट में कोई जो है ना वो कोई ऐसी बात नहीं थी। ये दुरुस्त है ये बात कि आज महंगाई बढ़ी है, ये दुरुस्त है कि मामला जो है ना वो आज जो है ना वो काबू में नहीं आ रहे हैं, मगर इसके साथ साथ वो बातें भी दुरुस्त नहीं है जो दुरानी साहब बता रहे थे। कोई उस वक्त दूध और शहद की नहरें नहीं बह रही थी, ना उससे पहले के किसी दौर में बह रही थी। वो आज फौज को ये इल्ज़ाम रख रहे हैं 9 अप्रैल को। 9 अप्रैल से पहले तो ये भी तैयार नहीं थे इलेक्शन के लिए। 9 अप्रैल के बाद अगर ये मेरी तरफ से तो ये जो 2 असेंबलीज टूटी हैं उसको बिल्कुल 90 डेज में जो ना वो इलेक्शन होना चाहिए। हमको इस पर कोई इशू नहीं है, एज ए JUI आपको कह रहा हूँ, और यही हमारा स्टांस था सुप्रीम कोर्ट में भी कि इसके ऊपर हमारा कोई इशू नहीं है। 90 डेज हमने खुद मतलब बल्कि बाज़ अपने साथियों को जो है ना हमने कॉन्ट्राडिक्ट किया कि नहीं, आर्टिकल 224 की कमांड यही है। मगर बात अगर सच बोलना है तो फिर सारा सच बोलना है। फिर ये आधा सच और आधा झूठ ये वाली बात फिर जो है ना वो दुरुस्त नहीं हुआ करती कि जी हमारे दौर में तो जो है ना बहुत अच्छा था, हमारे ताल्लुकात जो है ना वो हर चीज़ से ठीक थे। मैं तो अगर आपसे इसको दुरुस्तगी को इस तरह से मैं एक गुजारिश,
چلیں وہ آپ درست کہہ رہے ہیں. عمران خان کے دور حکومت میں جو ان کے فیلیئرز تھے سینیٹر صاحب, میں نے ذاتی طور پہ بطور اینکر اس پہ بڑی تنقید کی ہے اور میں اکثر کہتا ہوں کہ میں اس پہ آج بھی سٹینڈ کرتا ہوں. لیکن اب میرا سوال ہے, اب ہم ذرا آج کی سچویشن پہ آ جاتے ہیں. آپ نے کہا کہ آج بھی فیلئر ہے, آج بھی فیلئر ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ نے بڑا آج بھی فیلئر ٹھیک ہے, لیکن میرا سوال اب اس طرف ہے, دوسری طرف ہے سوال. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے خود کہا کہ 90 دن کے اندر الیکشنز آئین میں لکھا ہوا ہے تو 90 دن کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے. اب جو اوورال ایک صورتحال ہے, پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی جو پرفارمنس ہے, جس طرح سے شرح سود 20% پہ گئی ہے, ڈالر جو ہے وہ 285 پہ چلا گیا سر, اور اوورال جو ماحول بن گیا, آپ کو نہیں لگتا کہ اب الیکشنز ہو جانے چاہیے سر؟ ایک پاکستانی کی حیثیت سے آپ سے پوچھو, آپ کو نہیں لگتا سر؟ ایک منٹ, ایک چیز آپ کو پہلے درست کر دوں کہ یہ گورنمنٹ پی ڈی ایم کی نہیں ہے بلکہ پی ڈی ایم سے باہر کی بھی ہے, ٹھیک ہے جی. تو وہ صرف پی ڈی ایم کی نہیں ہے, اس میں پیپلز پارٹی بھی ہے, اس میں این پی بھی ہے, اس میں دوسری پارٹیز بھی ہیں. تو یہ صرف جو ہے نا پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نہیں ہے. پھر آپ جب میں اور آپ ایٹ لیسٹ جب بات کرتے ہیں تو ہم قانون کی بات کرتے ہیں, ہم دستور کی بات کرتے ہیں. جیسے کل عمران خان صاحب کو جو 9 اپریل سے پہلے جو وہ الیکشن کرانے کے لیے تیار نہیں تھے, جب ان کے ہاتھ سے گیم نکل گئی تھی تو تب جو ہے نا وہ سارا جو ہے وہ ڈرامہ پلے کیا گیا سوری صاحب کے ذریعے, اور پھر پریزیڈنٹ کو بھی اس میں انوالو کیا گیا. سارے وہ اپنے اس سے کریز سے نکل کے کھیل رہے تھے اور باہر آ کے وہ کر رہے تھے. تو ہم اور آپ جب بات کریں گے, آپ ایک جس فرٹرنٹی سے تعلق رکھتے ہو, تو ہم دستور کی بات کریں گے, قانون کی بات کریں گے. جس طرح سے وہ حق جو ہے صرف 2 اسمبلیوں کے توڑے جانے کا ان کے پاس تھا, اور انہوں نے 2 اسمبلیاں توڑ دیں, اور اس کا جو ہے نا وہ 2 الیکشن ڈیو ہیں. تو اس طرح سے باقی ریمیننگ اسمبلی میں آپ ماحول کو چھوڑ دیجئے, باقی ریمیننگ اسمبلی اگر وہ ان کا فیصلہ ہے کہ وہ اس کو مدت پوری کریں, مدت پوری کرنے کے بعد اگر ایک دن بھی وہ زیادہ گزاریں گے تو میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو کے کہوں گا کہ نہیں, یہ غلط ہو رہا ہے. چلیں, مگر اچھا مجھے یہ بتائیے گا سینیٹر صاحب, یہ بتائیے گا کہ جو لا منسٹر نے کل تشریح کی ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کی, جو 3-2 سے پہلا پیراگراف اس آرڈر کا یہ ہے کہ جی 3-2 سے یہ ورڈکٹ آئے, لیکن لا منسٹر نے کہا جی 4-3 سے فیصلہ ہمارے حق میں, پٹیشنز ڈسمس ہو گیا, ہمیں تو ریویو فائل کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ بتائیے, آپ وکیل ہیں, آپ بتائیے یہ 3-2 ہے, یہ 4-3 ہے آپ کی نظر؟ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے گو کہ اس میں جو ہے نا وہ دو ججز نے اپنے اس میں کنکلوژن میں اور فٹ نوٹ میں گو کے لکھ دیا ہے. مگر یہ اس وقت جو بینچ تھا, اور یہ اس کی ایک پریسیڈنٹ, اس کی ایک مثال بھی موجود ہے وہ پاناما والے بینچ میں, وہاں پہ بھی کیونکہ اس کو بھی ہم اپوز کرتے تھے, وہاں پہ بھی جو جخ ماری گئی تھی, وہاں پہ بھی جو غلط کام ہوا تھا, مگر اس میں بھی جو ہے نا یہ اسی طرح سے یہ 3-2 کا فیصلہ ہے. اس کو میں 4-3 کا نہیں کہوں گا, کل تک کنفیوژن تھی, کل اس کو دیکھ لیا, اس کو میں نے کبھی بھی کسی بھی چینل پہ سپورٹ نہیں کیا, یا ادروائز بھی اپنی پارٹی کو بتا دیا کہ یہ فیصلہ جو ہے اس طرح سے ہے. میرا ایک اپنا مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ کی پولیٹیکل ایفیلیشن ہونے کے باوجود آپ نے ایز اے لائر جو اپنا اوپینین دیا ہے وہ بڑا میرٹس کے اوپر جو درست آپ سمجھتے ہیں وہ دیا. عابد زبیری صاحب, میں نے آپ کی طرف آنا ہے اور یہی سوال آپ سے, بٹ انفارچونیٹلی معذرت, I have to take a quick commercial break. چھوٹی سی بریک کے سوال آپ سے رکھ. ویلکم بیک ٹو سوال نامہ. صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن عابد زبیری بھی ہمارے ساتھ ہیں. عابد زبیری صاحب, شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ فرمائیے گا کہ کل کے فیصلے کے بعد جو میڈیا ٹاک کی لا منسٹر نے اس میں جو ابہام اس کے بعد کریٹ ہوا, اور یہی گفتگو ہوتی رہی ہے, 3-2 ہے, یہ 4-3 ہے. اچھا, مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کامران مرتضیٰ صاحب کا پوائنٹ آف ویو سن کے, حالانکہ پی ڈی ایم سے ان کا تعلق ہے اور سینیٹر ہیں, لیکن یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی 3-2 ہے. مجھے وکیل کی حیثیت سے لگتا ہے 3-2 ہے. تو اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو اجلاس ہوا ہے, کل رات کو یہ خبر آ گئی تھی, انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دے دیا اس کے مطابق الیکشن کمیشن آف پاکستان کام کرے گا اور اس پر عمل درآمد کرے گا. اچھا, اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ ای سی پی کا یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اجلاس کے ذریعے سے, اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ الیکشن کی طرف چل پڑا ہے, یا پھر جو لا منسٹر کا سٹیٹمنٹ ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے مزید ایک دفعہ معاملہ دوبارہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا, پھر وہ مزید کلیئرٹی دیں گے اور پھر اس کے بعد امپلیمنٹیشن شروع ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. احتشام صاحب, آپ خود بھی وکیل ہیں, آپ جانتے ہیں کہ کورٹ کلیریفائی نہیں کرتی اپنے آرڈرز. کورٹ ہیز اسپوکن, آرڈر کل آ گیا, اور یہ جو لا منسٹر صاحب نے بات کی ہے بڑی حیرانگی کی بات ہے. اور کامران مرتضیٰ صاحب آپ کے شو میں ہیں, ہم لوگ وکیل ہیں, اس کیس میں وکیل تھے, ان کے سامنے ہوا. آپ دیکھیے 23 کا ایک آرڈر, 23 کا آرڈر تھا,
اور 27 کا آرڈر. 23 کا آرڈر نکلا بعد میں, لیکن آپ اس 27 کا آرڈر میں دیکھیں تو آرڈر آف دا کورٹ جو تھا وہ 23 کو لوگوں نے اپنی اوپینینس دی. دیٹ واز ناٹ دی آرڈر. اس وقت 9 ممبر بینچ تھی, اگر 4 نے دے بھی دیا تو 5 اور 4 تھا اس وقت. تو آرڈر نکلا کہ جی بیکاز آف دس بینچ ریکانسٹیٹیوٹ ہوگی. دیٹ واز دی آرڈر آف دا کورٹ. وہ کوئی آرڈر نہیں تھا اضافی نوٹ, یہ کوئی آرڈر نہیں ہوتا. آرڈر ہوتا ہے جو ایسے کل ہو گیا تھا. جب انہوں نے کہہ دیا کہ جی بینچ ریکانسٹیٹیوٹ ہو گئی تو بینچ ہو گئی 5 معزز جج صاحبان کی. جب وہ ہو گئی اس کے اندر وہ ہیئرنگ ہوئی اور اس کے بعد وہ فیصلہ آیا جو کل آیا. اب آپ بتائیے, یہ لا منسٹر صاحب نے جو بات کی اتنی حیران کن بات ہے کہ وہ 2 ججز جنہوں نے معزز جج جنہوں نے کیس سنا ہی نہیں, ان کا فیصلہ میجورٹی ہو گیا. اور یہ مائنورٹی جو جج تھے, جو ڈسینٹنگ ججز تھے, وہ دو تھے. اور آرڈر شروع اس سے ہوتا ہے کہ 3:2 and 2 ڈسینٹنگ. آپ پڑھیں اس آرڈر جو ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کہنا, میں کہتا ہوں ابہام نہیں ہے, یہ تو بالکل حیرانگی کی بات ہے. یہ تو ایک بڑی نا انصافی کی بات ہے جو ایک لا منسٹر صاحب نے کل کھڑے ہو کے سپریم کورٹ میں کی. اور مجھے حیرانگی ہے کہ ان کے ساتھ اور لوگ جو بھی لوگ تھے اور بڑے عہدوں پہ وہ فائز ہیں, انہوں نے بھی اس کی تائید کی. اب آپ دیکھیے کامران مرتضیٰ صاحب نے صحیح بات بتائی کہ یہ فیصلہ ہوتا ہے میجورٹی. اور آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کو یاد ہوگا جب جسٹس فائز عیسیٰ کا کیس چل رہا تھا, وہ جب فیصلہ آیا 7:3 تھا. جب اس کا ریویو آیا اس میں فرق آیا. لیکن اس کے جسٹس مقبول باقر جو ریویو میں میجورٹی فیصلہ لکھا انہوں نے کہا جب فیصلہ آ جاتا ہے, چاہے وہ 7-3 کا تھا, تو فیصلہ کہلاتا ہے 10 ججوں کا مکمل فیصلہ. تو فیصلہ ڈسپائٹ دا فیکٹ 3 اس میں ڈسینٹنگ ججز تھے. تو اگر آپ کو اس کو چینج کرنا ہے تو آپ کو اس سے زیادہ ججز کو بٹھانا پڑے گا. تو جب فیصلہ آتا ہے اس میں مائنورٹی اور میجورٹی نہیں رہتی. فیصلہ آتا ہے 5 ممبر بینچ کا فیصلہ. تو یہ فیصلہ 5 ممبر بینچ کا فیصلہ یہ کنسیڈر کیا جائے گا کہ انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے, 90 دن میں ہونے چاہیے, اور پنجاب کی حد تک جو ہے صدر مملکت مشاورت سے تاریخ طے کریں. تو پھر اگر فیڈرل گورنمنٹ یا نگران سیٹ اپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو وہ معاونت نہیں دیتے جو ان کو درکار ہیں الیکشنز کروانے کے لیے, اس صورت میں پھر صحیح کہہ رہے ہیں آپ, کے کلیئرٹی تو نہیں سپریم کورٹ دیتا, پھر توہین عدالت کی کارروائی کا ممکنہ طور پہ آغاز ہو سکتا ہے. یہ آئین شکنی ہوگی اگر وہ معاونت نہیں دیتے. کہ آپ کو خود معلوم ہے آرٹیکل 220 ہے کہ ایوری اتھارٹی ان پاکستان will work to assist the election commission to. اگر آپ کہتے ہیں آرٹیکل 6 لگے گا اس پہ. اب وہاں تک میں یہ ہو سکتا ہے بعد میں اس کو بھی اب سوچنا پڑے گا, لیکن یہاں تو ہر کیس میں احتشام آپ دیکھیے آرٹیکل 6 کو لگا دیا جاتا ہے, لیکن یہ تو کورٹ کے آرڈر کی وائلیشن ہوگی اور یہ آرٹیکل 220 کی بھی وائلیشن ہوگی. تو کورٹ کے اندر کم از کم کنٹیمپٹ تو چاہیے اس کے بعد. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. اچھا عابد زبیری صاحب, ایک خبر آج اور آئی ہے محمد خان بھٹی کے حوالے سے, جو پرنسپل سیکرٹری تھے پرویز الہی صاحب کے, اور میری اطلاعات کے مطابق میرے خیال میں ان کا کیس آپ ہینڈل کر رہے تھے, اور مبینہ طور پہ ایک آڈیو لیک بھی آئی تھی مبینہ طور پہ آپ کی اور مبینہ طور پہ پرویز الہی صاحب کی, جس میں محمد خان بھٹی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. ابھی خبر یہ آئی ہے کہ ڈی جی اینٹی کرپشن نے یہ کہا ہے کہ محمد خان بھٹی بلوچستان میں سرحد عبور کر کے فرار ہوتے ہوئے پکڑے گئے ہیں, کوئٹہ پولیس کی تحویل میں ہے, اور اینٹی کرپشن پنجاب جو ہے اب ان کو اپنی کسٹڈی میں لے گی, اور تقریباً کوئی 80 کروڑ کی کرپشن کا الزام لگا رہی ہے اینٹی کرپشن پنجاب محمد خان بھٹی پہ. پہلے تو میرا پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ وہ جو مبینہ آڈیو لیک تھی آپ کی, وہ آپ ہی کی تھی, آپ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, ڈینائی کرتے ہیں؟ میں اس کو کہتا ہوں بالکل یہ ڈاکٹر تھی. دیکھیے میں نے اس کا اسٹیٹمنٹ بھی ایشو کیا تھا. وہ بات یہ ہو رہی تھی کہ انہوں نے جو بات ہوئی تھی, جو انہوں نے ٹویسٹ کر کے اس طرح سے پیش کیا, وہ ان کا کیس میرا ان کے جب یہ غائب ہو گئے سندھ کے اندر, ان کو جب آ رہے تھے سندھ میں, محمد خان بھٹی یہاں غائب ہو گئے, تو انہوں نے ریکویسٹ کی کہ جی کیس فائل کرتے ہیں. ان کی بیوی زوجہ نے فائل کیا لاہور ہائی کورٹ میں, میرے آفس نے, کیونکہ میں لاہور میں ایڈوکیٹ جنرلز کے کیس میں بزی تھا ان تاریخوں کو, تو میرے آفس نے یہاں ان کے لیے ایک مسنگ پرسن کا کیس فائل کیا, اور 10 دن کی اس میں کورٹ نے تاریخ دی لا انفورسمنٹ ایجنٹس کا کہ بتائیں کہ یہ بندہ ہے مسنگ پرسن کیس تھا. وہ یہاں ہوا, اس کے اوپر بات یہ ہو رہی تھی کہ کیس کے بعد وہ ملا دیا کہ جو سپریم کورٹ میں, یہاں ہائی کورٹ میں آفس ہیلڈ کرتا. اور دوسری آپ نے آڈیو لیکس کی بات کی, احتشام صاحب آپ بات کرتے ہیں یہ آڈیو لیکس, آپ کو پتہ ہے جسٹس فائز عیسیٰ کے کیس میں بھی یہ اس طرح کے آیا کہ یہ آڈیو لیکس وغیرہ کی پہلی بات ہے. 2 فیصلے میں آپ کو بتاؤں, بے نظیر شہید بے نظیر بھٹو کا کیس آپ کو یاد ہوگا 98 سپریم کورٹ,
جی مجھے اس کے اندر ون آف دا گراؤنڈ فار ڈسمس اپ ہولڈنگ دا ڈسمسل آف دیٹ گورنمنٹ واز یہ وائر ٹیپنگ اور یہ مختلف ججوں کی لوگوں کی اور سم تھنگ. کورٹ ہیلڈ کہ آرٹیکل 14 کی یہ وائلیشن ہے اور بسائڈ ادر لاز کی. پھر آپ دیکھیے کہ یہ جب جج ارشد ملک صاحب کا کیس ہوا اس میں سپریم کورٹ کا جسٹس کھوسا کہا ہے کہ جی اگر آپ کو آڈیو کے اوپر کوئی آپ کو کارروائی کرنی ہے تو آپ کو اس آتھر جس آدمی نے کیا اس کو پیش کرنا پڑے گا اور انہوں نے کنڈیشنز کی کہ کس طرح سے اس کو ثابت کیا جائے گا. اور تیسری ہماری ایک 2013 کا لا ہے اس کے اندر یہ ہے کہ انویسٹیگیشن فار فیئر ٹرائلز ایکٹ اور اس کے اندر پورا پروسیجر ہے, مینڈیٹری ریکوائرمنٹس ہے, ڈیزگنیٹڈ جج آف دی ہائی کورٹ جب تک اپروو نہیں کرتے تب تک آپ آڈیو ٹیپنگ کر نہیں سکتے, سرویلنس کر نہیں سکتے. آئی نو دیٹ بٹ مائی کویشچن واز ڈفرنٹ سر. میرا سوال یہ تھا, آئی ایم ویری کلیئر کہ وہ اگر وہ مثال کے طور پہ جینون بھی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ غیر قانونی ہے اگر اس کا پروسیجر فالو نہیں کیا گیا, اور کسی بھی غیر قانونی چیز کا فورینزکس بھی نہیں ہو سکتا. آئی انڈرسٹینڈ دیٹ ایز اے لائر, اور میں نے تو اپنے شو میں پہلے کہا بھی ہے, لیکن میں پھر بھی ویسے کیونکہ ایک کامن مین کے لیول پہ ابھی ہم گفتگو کریں, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ اس کے جو کانٹینٹس ہیں آپ اس کو ایڈمٹ کرتے ہیں, آپ ان کو ڈینائی کرتے ہیں؟ میں ڈینائی کرتا ہوں. وہ بات ہو رہی تھی ہائی کورٹ کے کیس کی, سپریم کورٹ میں تو کیس ہی نہیں تھا, میں نے تو کوئی کیس ہی فائل نہیں کیا تھا ہائی کورٹ میں, سپریم کورٹ میں. اوکے, وہ تو کیس تھا ہائی کورٹ میں چل رہا تھا, یہ میں نے اپنے جو اسٹیٹمنٹ ایشو کیا تھا اس میں کیا تھا. بس ڈینائی ان دا سینس کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ ہے ہی نہیں آپ کی, یا پھر آپ سمجھتے ہیں آپ کہتے ہیں کہ اس کو ڈاکٹر کر کے پیش کیا گیا؟ کیس پیش کے بات ہوئی تھی. دیکھیے دونوں کیسز کی بات ہوئی تھی, بات ہوتی رہتی تھی کہ ان کا وہ پریشان تھے کہ 10 دن ہو گئے, 10 دن کا ٹائم کیوں مل گیا, یہ ساری وہ پوری کنورسیشن آئی نہیں. وہ کہہ رہے تھے کہ 10 دن کی تاریخ ہائی کورٹ نے کیوں دے دی, اس میں ارجنٹ لگا دی, کوئی اس طرح کی باتیں جو ہوتی ہیں جو ایک کلائنٹ کرتا ہے اپنے اس سے. اور دیکھیے اٹس اے کلائنٹ کا پریولیج بھی ہوتا ہے. آپ کو کل آپ کا کلائنٹ نہیں کرتا بات آ کے احتشام کہ جی آپ میرے کیس میں دیر ہو گئی, جلدی ہو گئی, جلدی کریں, اپلیکیشن لگا دیں. جی کرتا ہے, بالکل کرتا ہے, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. وہ کلائنٹ پریولیجڈ کمیونیکیشن ہوتی ہے جی, کا اس طرح سے اٹھا کے کر دینا. اور کسی جج دیکھیے سارا اٹیک دیکھیے سپریم کورٹ باہر کا پریزیڈنٹ ہوں میں آپ کے فورم سے احتشام, کیونکہ آپ ہماری پروفیشن سے اور اچھے سینئر کاؤنسل ہیں, آپ کو میں بتا رہا ہوں سپریم کورٹ بار انشاءاللہ اسٹینڈنگ ود دی جوڈیشری آف پاکستان, اسپیشلی دا سپریم کورٹ آف پاکستان. انشاءاللہ جو ان پہ اٹیکس ہو رہے ہیں وی ول بی اسٹینڈنگ ود آر جوڈیشری, بیکاز انڈیپینڈنس آف بار اینڈ جوڈیشری از دی موسٹ کروشل. ٹھیک, بالکل ٹھیک. مجھے اجازت دیجیے گا. افتخار دورانی صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ محمد خان بھٹی کا جو کیس آیا, اس کے جو جس طرح سے عابد زبیری صاحب اس کو بتا رہے ہیں وہ ایک ڈیفرنٹ اینگل ہے, لیکن جس طرح سے یہ ابھی رپورٹ ہو کے ہمارے سامنے وہ ایک ڈیفرنٹ اینگل ہے. اور یہ تقریباً کوئی اینٹی کرپشن پنجاب جو یہ 80 کروڑ کی کرپشن کا الزام لگا رہے محمد خان بھٹی پہ, جو پرنسپل سیکریٹری تھے چیف منسٹر پرویز الہی کے. آپ لوگ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ مطلب کہ یہ 80 کروڑ کی کرپشن کا الزام تو کوئی چھوٹا نہیں, اور آپ کی تو ساری جد و جہد ہی کرپشن کے خلاف ہے پاکستان تحریک انصاف کی. اور یہ بات بھی درست ہے کہ اب آ کے پرویز الہی صاحب نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی, اس سے پہلے وہ ایک علیحدہ پولیٹیکل جماعت کا حصہ تھے اور اس کو رن کر رہے تھے, اور ایک زمانے میں اختلافات بھی اتنے زیادہ تھے کہ خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو ہیں. تو گیون دیٹ فیکٹ, دیٹ پس منظر, دیٹ کانٹیکسٹ, کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیں جی, کرپشن پہ تو تحریک انصاف کا ایک بڑا کلیئر سٹانس ہے کہ جہاں پہ کرپشن ہے بالکل اس کا کلا کما ہونا چاہیے. لیکن اگر اس حکومت کا اگر آپ دیکھیں جب سے آئے ہیں جو پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے, اور بالخصوص پچھلے دنوں میں ایک صاحب تھے جاوید علی جس نے عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھ کے ایک پریس کانفرنس کی تھی. اس کا تناظر یہ تھا کہ ان کو وہ گریڈ 4 کا ملازم تھا اور اس کو انہوں نے ٹارچر کیا اگر تم نے عثمان ڈار کے خلاف کیس نہ بنایا, اپلیکیشن وہ اسٹیٹمنٹ نہ دی. اچھا جی, اچھا, وہ جو جس طرح اس نے سنایا اور پھر اس نے قرآن پہ ہاتھ بھی رکھا. اس طرح متعدد ہمارے وزراء ہیں جن کے خلاف وہ جا رہے ہیں اور جا کے اس طرح کی اسٹیٹمنٹس گڑ رہے ہیں. وہ اینٹی کرپشن کے ایک صاحب ہیں جنہوں نے پوسٹ کیے ہوئے جن کا کام یہی ہے. محمد خان بھٹی صاحب نے اگر کرپشن کی ہوئی ہے تو بالکل اس کو دیکھنا چاہیے, لیکن وکٹمائزیشن نہیں ہونی چاہیے. لیکن اگر آپ دیکھیں اس وقت سیریس وائلیشن آف دی ہیومن رائٹس ان پاکستان ایٹ دی پیک ہے. آپ کچھ بھی اٹھا لیں گے, مطلب آپ دیکھیں کل آپ جنرل امجد شعیب کا کیس ختم ہوا, اس ملک میں پوچھنے والا ہے کوئی بھی ایسا بندہ جو کہ اس پر کنٹیمپٹ لائے یا حکومت کو پرسو کرے جنہوں نے یہ کیس فائل کیا جنرل امجد شعیب کے خلاف؟ نہیں ہے پوچھنے والا. ان کی عزت تار ہوگی, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے.
इसी तरह भी उस्मान डार केस भी चलता रहेगा, कोई पूछने वाला नहीं है। इसी तरह बाकी वज़रा पे भी है, कोई पूछने वाला। मेरे अपने चेयरमैन पे 75 केसेस हैं। वो साहब, चेयरमैन साहब घर में बैठे हुए हैं और प्रोटेस्ट होता है इलेक्शन कमीशन के सामने। ठीक है, वहां पे ठीक है। मुझे दहशतगर्दी का पर्चा इमरान खान के सर, खिलाफ मुझे होगा। एक ब्रेक लेना है सर, ब्रेक का कहा जा रहा है। मैं ब्रेक के बाद वापस आता हूं, तो कामरान मुर्तज़ा साहब की तरफ भी जाऊंगा आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक टू सवालनामा। हमें साबिक चेयरमैन FBR शबर जैदी साहब ने भी ज्वाइन किया। कामरान मुर्तज़ा साहब, आना तो मैंने आपकी तरफ था, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि शबर साहब का हम कमेंट ले लें, क्योंकि आप हुकूमत है, फिर उसको रिस्पॉन्ड भी आप साथ कर दें इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आप इजाज़त दें तो। शबर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। शबर साहब, ये फरमाइएगा कि शरह सूद 20% पे चली गई है। वो कहते हैं अक्टूबर 1996 के बाद ये बुलंद तरीन सतह है। डॉलर ने आज तकरीबन 1900 रुपये की छलांग लगाने के बाद 285 का फिगर तजावुज़ कर दिया है। इस हुकूमत के अपने साबिक वफाकी वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं कि कोई संजीदा पॉलिसी इकनॉमिक नहीं है इस हुकूमत की। आप भी अपना तज्जिया सर दे दें। देखिए, जो आज हुआ है, डॉलर 18 रुपया 18 रुपये गिरा है डॉलर के अगेंस्ट, और सरा सूद 20% की गई है। और कल 2 दिन से गवर्नमेंट ने अपना गोल पोस्ट चेंज किया है कि IMF हमें गोल पोस्ट चेंज कर रही है, और जो IMF की एग्रीमेंट्स है उसमें जो पेचीदगियाँ नज़र आ, जो कि हमें पता है क्यों हैं। तो अब ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी है कि पाकिस्तान की मईशत इनके हाथ में नहीं है, और अगर पाकिस्तान की मईशत को जिस शक्ल में आज के कल के जो 2 वाक़यात हुए हैं और आज के जो 2 वाक़यात हैं, इसके बाद अगर आज भी पाकिस्तान की मईशत को किसी बुनियादी तरीके से सही नहीं किया गया, तो पाकिस्तान निहायत ख़राबी में चला जाएगा और पाकिस्तान के गरीब अवाम पिस जाएगी। इसका कोई ताल्लुक इलेक्शन, नॉन इलेक्शन, पार्टी, नॉन पार्टी उससे नहीं है। ये पाकिस्तान की मईशत की मारूजी हालत है। अगर कोई बंदा ये समझता है कि पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान का इस वक्त माशी हालात ठीक हैं, और वो ये समझता है कि ये कोई ये 2 चीज़ों जिस तरह की ये बातें कर रहे हैं ये ठीक कर लेंगे, तो उसको पाकिस्तान की मईशत का पता नहीं है। और मैं पाकिस्तान का वाहिद आदमी हूँ जिसने 16 दिसंबर 2021 को ये कहा था कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ चला जाएगा, और आज आप सारे मिलके शोर मचा रहे हो। तो या तो मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं जनरल बात कर रहा हूँ, या तो आप सारे नालायक हो या फिर आप मुनाफिक हो, क्योंकि आप सही बात करना नहीं चाहते। तो आप ये कहने की कोशिश कर रहे हैं। अब मुझे ये बता दें, आपने चले 16 दिसंबर 2021 को तो ये कह दिया था कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ चला जाएगा। डिफ़ॉल्ट खुदा न खास्ता नागुज़ीर लग रहा है आपकी राय में आपको? इसमें खुदा को नहीं लाएं दरमियान में। खुदा हमसे नाराज़ है। जब इंसान में, जब किसी माशरे में जुल्म होता है ना, तो उस माशरे में खुदा कभी उस माशरे में कभी रहमत नहीं करता। अब हमारे हाथ की बात है, क्योंकि मैं इन चीज़ों पर यकीन नहीं रखता कि इंसानी मामलात में खुदा को दरमियान में लाया जाए, ठीक है। और ये बिल्कुल मैं वाज़ेह बात कर रहा हूँ आपके साथ, ठीक है। और अब इसमें डिफ़ॉल्ट होगा या नहीं होगा, इसमें कोई ताल्लुक आसमानी सहीफ़ों से नहीं है। आपके हाथ में है, चाहें तो डिफ़ॉल्ट कर लें, चाहे तो नहीं करें, चीज़ें आपके हाथ में हैं। मगर जो हमारी कौम का रवैया है, जो गवर्नमेंट का रवैया है, जो आम आदमी का रवैया है, जो दुकानदारों का रवैया है, क्या आप मुझे बताएं कि मैं अरसे से कह रहा हूँ कि बाज़ार बंद करें, आपने बाज़ार बंद किए, बिजली की कमी की, क्या आपने 5,000 का नोट बंद किया, क्या आपने 1.5 लाख गवर्नमेंट की जो गाड़ियां हैं उनमें कोई कमी बेशी की? जी ठीक, क्या आपने, आप बहुत देर से बातें कर रहे हैं, मैं इस चीज़ का गवाह हूँ। आप बहुत देर से बातें कर रहे हैं, मैं इस चीज़ का गवाह हूँ। मैं अब गवर्नमेंट से रिस्पांस ले लेता हूँ। कामरान मुर्तज़ा साहब, मैं तो अपनी पोजीशन पे कायम हूँ, और मैं ये समझता हूँ कि जो अल्लाह ताला जो होता है वो इंसानों का हिसाब करता है आखिरत के दिन, और कौमों का हिसाब करता है दुनिया के अंदर। क्योंकि कुरान में जो हिसाब है कौमों का, वो क़यामत के दिन नहीं होगा। क़यामत के दिन सिर्फ इंसानों का हिसाब होगा, कौमों का हिसाब दुनिया में होगा। अच्छा, ठीक। मैं ये कह रहा हूँ, मेरी बात याद रखो, कामरान मुर्तज़ा साहब मेरे साथ बैठे, पढ़े लिखे आदमी हैं।
اللہ تعالیٰ کا نظام یہ ہے کہ اگر کوئی انسان برائی کرے اس کا حساب ہوتا ہے قیامت کے دن، ٹھیک ہے، اور اگر کوئی قوم برائی کرے اس کا حساب ہوتا ہے دنیا کے اندر. ٹھیک ہے. اب گزارش یہ ہے کہ ویسے ہی آپ کا بڑا احترام ہے، آپ ہمارے بزرگ ہیں، لیکن میں اس وجہ سے وہ جلدی میں تھا کیونکہ وقت کی قلت ہے. میں چاہتا ہوں گورنمنٹ کا موقف آ جائے سامنے، لیکن آپ ہمارے کہنے پہ تشریف لائے شو میں. آپ کا بہت بہت شکریہ، میں آپ کا ممنون ہوں. کامران مرتضیٰ صاحب پلیز رسپونڈ. ہاں، یہ درست کہہ رہے ہیں اس حوالے سے کہ یہ دنیا جو ہے یہ دارالعمل ہے. یا جو آپ عمل کریں گے irrespective کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے، اس سے قطع نظر آپ اس عمل کے نتیجے میں جو کچھ ہونا ہے، مطلب ایک چیز کے اندر فرض کر لیجئے کہ آپ ہائیڈروجن اور آکسیجن کو اکٹھا کریں گے تو اس کا نتیجہ جو ہے وہ کس صورت میں نکلے گا یہ آپ کو بھی پتہ ہے، یہ مجھ کو بھی پتہ ہے. مگر اس کا اگر ہم فرض کریں کہ دعا کرنا شروع کر دیں کہ یہ نتیجہ نہ نکلے تو ہماری دعا سے وہ نتیجہ وہ تبدیل نہیں ہو سکتا. سر ابھی تو حکومت کی بات کر رہے ہیں نا، پرفارمنس کی. انہوں نے بھی، میں خدا نہ خواستہ کا مطلب تو ہوتا ہے کہ خدا نہ کرے، تو ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم اکثر دعا تو کرتے ہیں نا، دعا تو ساتھ کرنی ہے لیکن دوا بھی کرنی ہے. میرا سوال ویسے اصل میں دوا کے حوالے سے تھا، حکومت کے حوالے سے، لیکن دوسری طرف لے گئے. جی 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 ہاں، اصل مسئلہ دوا کا ہے. دیکھیے 2021 میں وہ کہہ رہے ہیں نا کہ 2021 میں نے کہہ دیا تھا کہ ڈیفالٹ کی طرف ہم جا رہے ہیں. یہ بات بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہماری سمت جو ہے وہ نہ 2021 میں ٹھیک تھی، اگر اس سے پہلے 2018 میں چلے جائیں تو بھی ٹھیک نہیں تھی، آج آ جائیں تو آج بھی ٹھیک نہیں ہے. ہمارے اخراجات، ہمارے تمام تر اخراجات جو ہیں وہ ایسی جگہوں پہ جا رہے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ہم اس ادھار کے مانگے سے عیاشی کر رہے ہیں، اور عیاشی آپ کا ایک طبقہ کر رہا ہے. وہ طبقہ جب تک اس عیاشی کو اپنی کاسٹ پہ نہیں کرے گا، اس کو زندگی گزارنے کا حق ہے. مجھے اپنے پیسوں سے اپنی زندگی گزارنے کا حق ہے، مگر اس پیسے سے جو کہ گورنمنٹ کے پیسے ہیں، جو کہ پبلک کے پیسے ہیں، وہ حق نہیں ہے. اس معاملے کو نہ ہم کل ٹھیک کر پائے تھے، نہ ہم آج ٹھیک کر پائے ہیں. یہی اس ملک کا المیہ ہے. جس دن آپ ٹھیک کر لیں گے آپ کی سمت درست ہو جائے گی. افتخار درانی صاحب، شبر زیدی صاحب نے کہا کہ دسمبر 2021 میں نے کہا تھا ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ دیکھیں اس سے ثابت ہوتا، ان کا مطلب یہی تھا کہ ان کے آنے سے پہلے ملک ڈیفالٹ کی طرف جا چکا تھا جبکہ آپ کا دور حکومت تھا. 1 منٹ ہے، آپ کیا کہیں گے، کس طرح سے ڈیفینڈ کریں؟ دیکھیں جی، شبر صاحب ہمارے ساتھ حکومت میں تھے، ان کو پتہ ہے کہ، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تدبیر کریں. تدبیر تو ہم کر رہے تھے. ابھی یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے متعدد بار اسلام آباد میں چڑھائی کر رہے تھے کہ ہم دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے آ کے. انہوں نے جو ہم تدبیر کر رہے تھے اس کو بھی خراب کر دیا. میں تو یہی کہہ رہا تھا، سٹارٹ میں نے یہ کیا کہ عمران خان صاحب نے اس وقت جنرل باجوہ کو بھیجا، ہمارا جو تھا فائنانس منسٹر شوکت ترین صاحب کو کہا کہ اس کو نہ چھیڑیں پولیٹیکلی کیونکہ یہ ٹیل سپن میں چلی جائے گی اکانومی. تو اس میں فیکٹرز تو تھے. کامران مرتضیٰ صاحب نے بالکل ٹھیک ہے، 75 سال کا لوڈ ہے، اس کو عمران خان سے دے رہا تھا. مطلب کہ مفتہ اسماعیل نے کہا کہ جی 6% گروتھ تھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی آخری جاتے ہوئے سال کی. وہ تو یہ خود فیکٹس دے رہے ہیں کہ 25 سالہ جو ریکارڈ تھے، مینوفیکچرنگ، لارج سکیل مینوفیکچرنگ، ایگریکلچر، ریمیٹنسز جو ہیں، ایکسپورٹس جو ہیں، وہ جو ہے، اور ہمیں ملا خسارہ تاریخ کا سب سے بڑا خسارہ. ٹھیک ہو گیا جی، بہت شکریہ، وقت بالکل ختم ہو گیا. آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ویسے تو اٹ از ناٹ اے پوائنٹ آف، وہ شبر صاحب کہہ رہے تھے نا خدا کو بیچ میں نہ لایا کریں، تو میں صرف اتنا جاتے جاتے چند سیکنڈز ہیں کہ دعا کرنی چاہیے. وہ خدا بھی اس قوم کی حالت نہیں بدلتا، نہ ہو خیال جس کو خود اپنی حالت کے بدلنے کا. پر ایٹ دا سیم ٹائم ایک مسلمان کی حیثیت سے ہمارا ایمان ہے، ہم انشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ خدا نہ خواستہ یہ نہ ہو جائے، یہ چیزیں کہتے ہیں. اور خدا کو یاد کرنا چاہیے. آپ پریشانی میں ہوں، بچنا چاہتے ہوں، اس تب بھی، خوشی میں ہوں تب بھی. تو یہ ویسی اٹ از ناٹ اے پوائنٹ آف ڈبیٹ. یہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں. بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کے لیے. اپنا خیال رکھیں. اللہ.